बड़े ऐसे अच्छे लोग हैं। मैं समझता था कि बनारस में हैं समझदार, दो एक दोस्त ऐसे हैं जो कि बड़े नादान निकल गए हैं। बहरहाल मैं इशारा कुछ नहीं करना चाहता, लेकिन वजीर साहब हमारे इज्जत माफ सईद जमा साहब बैठे हैं, बेअदबी हो जाएगी अगर मैं कुछ कह दूंगा। तिबला इन्होंने मुझे मामू कह दिया, एक साहब बैठे हुए थे, बड़ा अच्छा जुमला था। अरे मैं बड़ा खुश हो जाता, उससे ज्यादा अगर मुझे फूफा कह दिए होते तो और ज्यादा अच्छा हो जाता। और अगर उनको शक है तो वो घर पे जाके पूछ लेंगे दोनों रिश्ते में से कौन रिश्ता सही है। बहरहाल देखिए, आज के इस मुशायरे की एक बड़ी खास बात, मुशायरों की सदारत ये स्टेज पे अगर मिनिस्टर्स बैठते हैं और शुअरा के कलाम को सुनते हैं तो चीब अजबी होते हैं, शायद शायरी की रूह से वाकिफ नहीं होते। लेकिन आज की सदारत जिस इज्जत माप के हाथों में है, वो उर्दू की जिंदगी से होकर गुजरने के बाद, मीर और मैमून की गलियों से निकलने के बाद उस हद तक वो इंसान पहुंचा है जो आज ये समझता है कि शायर हमें मुखातब कर रहा है तो बड़ी जुर्रत के साथ और पर्दा पेशानी के साथ उन बातों को वो सुनता चला जा रहा है। एक बड़े इंसान की पहचान है और एक बड़े शायर की ये बात है कि बड़ी जुर्रत के साथ ये बातें होती चली जा रही हैं। मेरे दोस्तों, आज का मुशायरा इस लिहाज से भी बड़ा कामयाब है और हम एक बहुत अच्छा आज का सत्र पा चुके हैं, एक बहुत ही साहिब इल्म और साहिब फरासत। और ये है वो लोग जो मुशायरे को नहीं, पूरे हिंदुस्तान की कामयाबी के जामिन हो सकते हैं। आइए, हम वाली यासी से तो बहुत कुछ सुनना चाहते थे, इसलिए कि इन्होंने मिजाज पा लिया था, लेकिन आगे चले गए। बहरहाल इससे मैं इतनी पूछना चाहता था कि मेरी उम्र उनसे ज्यादा है, मगर वो भी अब बूढ़ों में शुमार हैं। क्या एक रात भी हम लोग हंस बोल नहीं सकते हैं? इस कदर उनको तकलीफ हो गई कि उन्होंने मुझे कह दिया कि अगर कच्चा घड़ा हो तो पानी में न उतरना। उनको तो ये भी मालूम है कि कभी हम दोनों बिना घड़े के पानी पे तैर जाया करते थे, लेकिन आज अपनी ही बात को और अपने लोगों के सामने कहना, अच्छा चलिए हो गया, उम्र का तकाजा है, मानना ही पड़ेगा और हम लोग अब क्या करेंगे। मगर ये रात ऐसी है, ये मीर जो देकर गए, ये मोमिन जो देकर गए, ये दाग जो देकर गए, फानी जो देकर गए, उससे बड़ी तड़प पैदा होती, बड़ा दर्द होता है। अब हम ही नहीं बल्कि हमारी उम्र से ज्यादा दुगने लोग जो उम्र के बैठे हुए हैं वो भी कसम खुदा की तड़प जाते हैं जब कभी महबूब की जुल्फों का तस्करा होने लगता है और जब कभी महबूब की चाल को लेकर के बढ़ा जाता है और उसकी कमर, उसकी आंखें, उसका अंदाज सब कुछ दिखलाया जाता है, तो हमसे ज्यादा और हमारी उम्र से ज्यादा बूढ़े भी परेशान हो जाया करते हैं। तो ऐसी कोई बात नहीं, और जबकि शायरा आ जाए, शायर आ जाए तो कामयाबी होती है। बहरहाल भाई वाली, चलाए तीर हैं कितने जवाब देता जा, चलाए तीर हैं कितने जवाब देता जा, हमारे जख्मों का कुछ तो हिसाब देता जा। चलाए तीर हैं कितने जवाब देता जा, हमारे जख्मों का कुछ तो हिसाब देता जा। जो आ गया है तो अब दिल की ताजगी के लिए लहू में डूबे हुए कुछ गुलाब देता जा। दिया, उस शायर ने गुलाब दिया और जिंदगी दी है, लेकिन अब आइए जिंदगी को रोशन कर लें, जिंदगी को और बेहतरीन बना लें और ये रात रोशन हो जाए। क्या ख्याल है भाई नूर इंदौरी आपका? बड़ी देर से ये गुमसुम बैठे हुए थे, तारीफ कर रहे थे लेकिन ये नहीं बतला रहे थे कि मुझे पढ़ना है, इशारा कर रहे थे। बहरहाल मैंने, लेकिन माहौल वही रहे, इसलिए कि मैंने एक तहत के अजीम शायर के बाद एक तरन्नुम के उस शायर को बुलाया है जिसने गजलों को संवारा है बहुत दिनों तक और आज तक संवारता चला रहा है। नूर इंदौरी कहना चाहिए मुशायरे का। माइक पे नूर इंदौरी। गजल के 3 शेर नुस्खा रहा मुलाजा कीजिएगा। बहुत दिन के बाद हाजिर हुआ हूँ, मतलब नुस्खा रहा मुलाजा कीजिएगा। मोहब्बत मेरी ताजराना नहीं है, अच्छा मिसरा है, अच्छा मिसरा। मोहब्बत मेरी ताजराना नहीं है। जुबैर साहब सुनिएगा। मोहब्बत मेरी ताजराना नहीं है,
میرے پاس دل ہے خزانہ میرے پاس دل ہے خزانہ نہیں ہے. محبت میری تاجرانہ نہیں ہے. میرے پاس دل ہے خزانہ نہیں ہے. اور یہ بنارس اور میرے ساتھی میرے دوست یہ شعر غزل کا یہاں نصب کر رہا ہوں, ملاحظہ کیجیے گا. تیرے ساتھ ایک بار بس مسکرا لوں, تیرے ساتھ ایک بار بس مسکرا لوں, تیرے ساتھ ایک بار بس مسکرا لوں, مجھے عمر بھر مسکرانا نہیں ہے, مجھے عمر بھر مسکرانا. صاحب آج بہت اچھا موڈ ہے آپ کا. سبحان اللہ سبحان اللہ, بہت اچھا. تیرے ساتھ ایک بار بس مسکرا لوں, مجھے عمر بھر مسکرانا نہیں ہے, مجھے عمر بھر مسکرانا نہیں ہے. اور یہ شعر بھی ملا کیجیے گا. جو اپنی بلندی پہ نازا ہے سن لے, جو اپنی بلندی پہ نازا ہے سن لے, جو اپنی بلندی پہ نازا ہے سن لے, کسی ایک کا یہ زمانہ نہیں ہے, کسی ایک کا یہ زمانہ نہیں ہے, کسی ایک کا یہ. اور غزل کے کچھ شعر نصب کر رہا ہوں, ملاحظہ کیجیے. یہ بھی تازہ شعر ہیں, مطلب پیش کر رہا ہوں. حضور یہ مطلب میں انہی کی نصب کرنا چاہتا تھا. لبوں پر تیری داستان رکھ رہے ہیں, لبوں پر تیری داستان رکھ رہے ہیں. مطلب لبوں پر تیری داستان رکھ رہے ہیں, لبوں پر تیری داستان رکھ رہے ہیں, چراغوں کی لو پر زبان رکھ رہے ہیں, چراغوں کی لو پر, چراغوں کی لو پر زبان رکھ رہے ہیں, لبوں پر تیری داستان رکھ رہے. اور یہ شعر ملا کیجیے گا. لبوں پر تیری داستان رکھ رہے, ہمیں لوگ غدار کہتے ہیں یارو. ہمیں لوگ, آپ میری طرف دیکھیے, میں آپ کی طرف دیکھوں گا, اب میں پیچھے مڑ کر نہیں دیکھوں گا. ملازم کیجیے, کیا بات کہتی ہے. ہمیں لوگ غدار کہتے ہیں یارو, ہمیں لوگ غدار کہتے ہیں یارو, کہاں کی خبر ہے کہاں رکھ رہے ہیں, کہاں کی خبر ہے. بہت اچھا کہا. ہمیں لوگ غدار کہتے ہیں یارو, کہاں کی خبر ہے کہاں رکھ رہے ہیں. اور یہ بھی شعر میں نصب کر رہا ہوں, ملاحظہ کیجیے گا. کہاں کی خبر ہے کہاں رکھ رہے ہیں, ہمیں
واپسی کا یقین ہے تبھی تو بھئی یہ شعر ملا کیجیے گا. ہمیں واپسی کا یقین ہے تبھی تو ہمیں واپسی کا یقین ہے تبھی تو کنارے پہ ہم کشتیاں رکھ رہے ہیں. کنارے پہ بہت اچھے. ہمیں واپسی کا یقین ہے تبھی تو ہمیں واپسی کا یقین ہے تبھی تو کنارے پہ ہم کشتیاں رکھ رہے ہیں. کنارے پہ ہم. اور یہ بھی شعر سنیے گا. وہ کیا خاک پہنچیں گے اونچائیوں پر. وہ کیا خاک پہنچیں گے. وہ کیا خاک پہنچیں گے اونچائیوں پر. وہ کیا خاک پہنچیں گے اونچائیوں پر. زمینوں پہ جو آسماں رکھ رہے ہیں. زمینوں پہ وہ کیا خاک پہنچیں گے اونچائیوں پر. زمینوں پہ جو آسماں رکھ رہے ہیں. زمینوں پہ جو آسماں رکھ رہے. اور دوستو یہ شعر بھی ملاحظہ کیجیے گا کہ دیا بن کے جلتا ہوں میں جن کی خاطر. دیا بن کے جلتا ہوں میں جن کی خاطر. دیا بن کے جلتا ہوں میں جن کی خاطر. وہی راہ میں آندھیاں رکھ رہے ہیں. وہی راہ میں آندھیاں رکھ رہے. اور یہ آخری شعر سنا کے جا رہا ہوں, ملاحظہ کیجیے گا. وہ اے نور تلوار کیسے اٹھائیں. وہ اے نور تلوار کیسے اٹھائیں. بہت پیار سے سن لیجیے گا اسے. وہ اے نور تلوار کیسے اٹھائیں کتابوں میں. وہ اے نور تلوار کیسے اٹھائیں کتابوں میں جو تتلیاں رکھ رہے ہیں. کتابوں میں جو تتلیاں رکھ. خواتین و حضرات، ایمان اور روح کی تازگی کے لیے ہمارے یہاں تشریف لائیے. ہمارا پتہ مینار الیکٹرانکس پاور ہاؤس کے سامنے، کلیان روڈ، بھیونڈی، مہاراشٹر، انڈیا. موبائل نمبر 9823250416 9823250416. پروپرائٹر محمد یعقوب خان اعظمی.